हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबा दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरा। हज़रात गिरामी, आज हम जानेंगे कुर्बानी का जानवर किस तरह ज़बह किया जाता है। कुर्बानी का जानवर ज़बह करने से पहले चंद बातें जानना ज़रूरी है जो कुर्बानी के जानवर के सामने नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले तो जहाँ पर कुर्बानी हो वहाँ पर लोगों की भीड़ नहीं होनी चाहिए, और जिस छुरी से ज़बह करना है वो छुरी तेज़ करे, लेकिन जानवर के सामने तेज़ ना करे। और उसके बाद जानवर को जब ज़मीन पर लिटाया जाए उसके बाद उसे घसीटना नहीं चाहिए। कुर्बानी का जानवर ज़बह करने से पहले जानवर को लिटा दे किबला की तरफ मुंह करके, और फिर तेज छुरी के साथ ज़बह किया जाए। याद रहे कि जानवर का मुंह किबला की तरफ हो और काटने में जल्दी की जाए ताकि उसे अज़ियत ना पहुँचे। ज़बह करते वक्त जानवर की 4 रगों का कटना ज़रूरी है। अगर 4 रगें कट जाती हैं तो जानवर हलाल हो जाता है। बाज़ लोग ऐसे हैं जो छुरी को घिसते रहते हैं यहाँ तक कि उसकी गर्दन जिस्म से अलग हो जाती हैं। ऐसा करना कोई ज़रूरी नहीं है। हाँ, 4 रगें कट गई हैं या 4 रगों में से चारों 4 थोड़ी थोड़ी कट गई हैं तो ये जानवर हलाल हो गया। छुरी चलाने से पहले कुर्बानी की जो दुआ है वो पढ़ी जाए। कुर्बानी की दुआ ये है, इन्नी वज्जहतु वजहिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्द हनीफ़न वमा अना मिनल मुशरिकीन इन्न सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लहु व बिदालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। फिर अल्लाहुम्मा लका व मिनका बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहते हुए छुरी चलाए और ज़बह करे। और जब ज़बह हो जाए उसके बाद ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्नी कमा तक़ब्बलत मिन खलीलिका इब्राहीम अलैहिस्सलाम व हबीबिका मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अगर जानवर किसी दूसरे के नाम से ज़बह कर रहा है तो मिन्नी की जगह मिन कहे और उसके बाद उस शख्स का नाम ले। कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए? कुर्बानी का जानवर एकदम तरोताज़ा हो, फरबा हो। जानवर के अंदर इतनी कमज़ोरी नहीं होनी चाहिए कि जिससे वो चल ना सके या उठ ना सके, क्योंकि ये कुर्बानी अल्लाह के राह में करनी है। तो इसलिए चाहिए कि जो चीज़ अल्लाह की राह में कुर्बान करनी हो वो हमेशा अच्छी हो, अपने पसंदीदा चीज़ हो, और हमेशा उस चीज़ को देख कर लेना चाहिए कि सबसे अच्छी और सबसे आला हो, क्योंकि अल्लाह की राह में कुर्बान वही चीज़ की जाती है जो सबसे अच्छी हो। चूँकि ये सुन्नत इब्राहिमी है तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो सबसे पसंदीदा चीज़ यानी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो आपके बेटे थे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बुढ़ापे में अता किया था, और फिर आजमाइश के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि इस्माइल को कुर्बान करो। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बानी के लिए अल्लाह की बारगाह में पेश किया। ये सारा वाक़या आप सभी को पता होगा। तो इसलिए चाहिए कि जो चीज़ सबसे पसंदीदा और सबसे अच्छी हो वही कुर्बान की जाए। तो कुर्बानी के लिए हरगिज़ कोई ऐसा जानवर ना लाए जो चलने के लायक ना हो, देखने के लायक ना हो,
یا پھر عام دنوں میں جس کا گوشت کھانے سے لوگ کتراتے ہو، پرہیز کرتے ہو، ایسا جانور نہیں ہونا چاہیے۔ قربانی کے لیے جانور ہمیشہ طاقتور اور دکھنے میں ایک دم اچھا ہو، خوبصورتی بھی ہو۔ قربانی کے جانور کی عمر کتنی ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے بڑے جانور یعنی اونٹ، اس کی عمر 5 سال کی ہونی چاہیے۔ اگر اس سے بھی زیادہ ہے 5 سال سے، پھر بھی اس کی قربانی ہو جائے گی، لیکن اس سے کم نہیں ہونی چاہیے۔ اگر 5 سال سے کم اونٹ یا اونٹنی کی عمر ہے تو پھر اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ اور اس سے بھی چھوٹے یعنی بھینس یا اس جیسے حلال جانور، ان کی عمر 2 سال کی ہے۔ اگر 2 سال سے زیادہ ہے تو ان کی قربانی ہو جائے گی۔ ہاں، یاد رہے کہ اتنا بھی بوڑھا نہ ہو لے، اتنا بھی زیادہ عمر والا نہ ہو کہ وہ ایک دم لاغر ہو گیا ہو یا کمزور ہو گیا ہو، میانہ عمر کا لے۔ اور چھوٹے یعنی بھیڑ، بکری، دمبا، ان کی عمر 1 سال کی ہے۔ دمبا اگر دکھنے میں 1 سال کا لگتا ہے لیکن اس کی عمر 6 مہینے کی ہے، پھر بھی قربانی ہو جائے گی۔ رہی یہ بات کہ اگر ہم قربانی کا جانور کسی سے لینے کے لیے جاتے ہیں تو پھر جو بیچنے والا ہے تو وہ تو کہہ دیتا ہے کہ اس جانور کی عمر 1 سال یا 2 سال یا 5 سال ہو چکی ہیں، تو اب لینے والے کو کیا کرنا چاہیے؟ کیا اس پر اعتماد کرنا چاہیے، بھروسہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ رہی بات اگر آپ کا کوئی پہچان والا ہے، اگر کوئی رشتہ دار ہیں، یا پھر آپ کو یقین ہے کہ یہ جھوٹ نہیں بولتا ہے، پھر تو کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کا پہچان والا نہ ہو، آپ کو اس پر اعتماد بھی نہ ہو، آپ کو اس پر بھروسہ بھی نہ ہو، تو چاہیے کہ جس طرح دوسری چیزیں لینے میں 2-3 لوگوں سے پوچھتے ہو، رائے لیتے ہو، اسی طرح چاہیے کہ جو جانوروں کا جانکار ہو اسے ساتھ میں لے جائے۔ اگر وہ کہہ دیتا ہے کہ یقیناً یہ 1 سال کا ہے یا 2 سال کا ہے یا 5 سال کا ہے، اس کے بعد آپ لے سکتے ہو اور اس کی قربانی کر سکتے ہو، قربانی ہو جائے گی۔ جاننا ضروری ہے اور دیکھنا بھی ضروری ہے۔ ہر کسی کے کہنے پر اعتماد نہیں کیا جائے گا۔ تو ہمیشہ جب بھی قربانی لینے کے لیے جاؤ، قربانی کا جانور لینے کے لیے جاؤ، اس وقت اپنے ساتھ کسی جانکار کو لے کے جاؤ تاکہ کوئی جانور جو عمر بتائی ہے اس سے کم نہ ملے۔ اگر اس سے کم ہوا تو پھر ہماری قربانی نہیں ہوگی اور ہمارے پیسے بھی چلے جائیں گے اور جو واجب ہیں وہ بھی ادا نہ ہوگا۔ تو اس لیے ہمیشہ احتیاط برتیں۔